आयत नंबर 16 सफ़ा 560। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलौला इज़ समिअतमूहु क़ुल्तुम मा यकूनु लना अन नतकल्लम बिहाज़ा सुब्हानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम। यዒज़ुकुमुल्लाहु अन तऊदू लिमिस्लिही अबदन इन कुन्तुम मुअ्मिनीन। वयुबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति वल्लाहु अलीमुन हकीम। इन्नल्लज़ीना युहिब्बूना अन तशीअल फाहिशतु फिल्लज़ीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद्दुनिया वल आखिरह वल्लाहु यअलमु व अंतुम ला तअलमून। वलौला फज़्लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु व अन्नल्लाह रऊफुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलौला अव्वली नशवा इज़ समिअतमूहु हर कलती वरीदू तासु दा तुहमत क़ुल्तुम कि तासु वयले वे मा यकूनु लना नदी जाइस मुंग द पारा अन नतकल्लम बिहाज़ा कि जबा उख्वज़ो पदी खबरा सुब्हानक पाकी त ए अल्लाह हाज़ा बुहतानुन अज़ीम दा खुलवी बुहतान दे। यዒज़ुकुमुल्लाहु नसीहत कई ताउस्ता अल्लाह ताला अन तऊदू कि बिया दासी उनकई लिमिस्लिही ये खबरिता अबदन हिस्कला इन कुन्तुम मुमिनीन कतासु मुमिनान यई। वयुबय्यिनुल्लाहु और बयान अल्लाह ताला लकुमुल आयाति ताउस्तख्बल आयातुना वल्लाहु अलीमुन हकीम अल्लाह इल्म वाला हिकमत वाला दे। इन्नल्लज़ीना बेशक कसान युहिब्बूना या गई ग़वाड़ी अन तशीअल फाहिशतु कि ख़्वरशी बिहयाई बिल्लज़ीना आमनू आगा खल्कु की ची मोमिनान दी लहुम अज़ाबुन अलीम दीद पारा दर्दनाक अज़ाब दे फिद्दुनिया वल आखिरा दुनिया व आखिरत की। वल्लाहु यअलमु और अल्लाह पुहीगी व अंतुम ला तअलमून और तासु न पुहीगई। वलौला फज़लुल्लाहि और कचरे नवे फजल द अल्लाह ताला अलैकुम बतासु व रहमतुहु और रहमत द अल्लाह ताला व अन्नल्लाह और दाज अल्लाह ताला रऊफुर रहीम मेहरबान रहम का उनके दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मखकिनी आयातुन मुबारकौना द हज़रत आयशा सिद्दीक़ी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दा सफ़ाई वाक़िआ आगा शुरू शवी दा और ताउस्तमा दा अर्ज़ को चिदा वाक़िआ मुसलसल पदी दो रुकुआतों के आगाज़ ज़िक्र की और ज़नी सहाबाई किराम सरा दी बारा के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरा हम कड़ी वा दागी ज़िक्र पदी वाक़िआ के पाते दे। हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जिदाद हज़रत ज़ैद से ज़ुए दे और हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आगा मुबारक सहाबी दे जिदनुम कुरान मजिद के बरागले दे और दाद नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम डेर लुई आशिक़ु पर टोल ख़ानदान कूर और वालिदैन हर से द नबी अलैहिस्सलाम पर मोहब्बत के प्रीखियु ब्याद दज़वेउ हज़रत उसामा से आगई द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सर इंतहाई इश्क़ और दैबा खपल जानता दा निस्बत कुलो ची मुंगा द नबी अलैहिस्सलाम द कूर खलक जानता बेदाने ची मुंग बारानी दी वजहना
کله به هم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته څه خبره راغله نو دی سره به یې مشوره کوله. نو حضرت اسامه صاحب یې راوغوښتو او ورنه یې تپوس وکړو چې ستا دې باره کې څه رایه ده چې عایشې رضی الله تعالی عنها باندې دا تهمت لګېدلی دی نو ستا څه رایه ده؟ هغه ووی جي زما د علم مطابق دا عایشه رضی الله تعالی عنها باندې چا بدګماني کړې ده او تهمت یې لګولی دی او دا د خولې خبرې دي د دې حقیقت په الله تعالی تاسو ته ډېر زر ښکاره کړي. ګوره د هغه په اړه کې الله تعالی اچولي. حضرت علي رضی الله تعالی عنه هغه نه نبی علیه السلام تپوس کړی چونکې هغه خو اصلي اهل بیتو کې دی او د نبی علیه الصلاة والسلام د کور سړی دی. حضرت علي صاحب د نبی علیه الصلاة والسلام د غم د وجه نه ویلي چې جي تاسو خفګان مه کوئ، الله تبارک وتعالی تاسو ته د دنیا ښځې تابع کړي دي، د دنیا سړی تابع کړي. دا مقصد یې نه و چې عایشه رضی الله تعالی عنها نه وي نو بله به وي، ټول هر څه ستاسو تابع دي. مقصد یې دا و چې هر څه ستاسو تابع دي تاسو ته به حقیقت معلوم شي. خو لیکن بعضې کسان وایي چې حضرت علي صاحب دا ووایي چې یاره هغه ښه نه ده، ځان نه پکې چې کوم دی نو یو معنی ولګوله، حالانکې دا معنی د علي رضی الله تعالی عنه مراد نه وه. داسې حضرت یو بل صحابي دی هغه نه نبي علیه